बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ नाज़िरीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम। मैं नुस्खे तो आपको बता रहा हूँ, आप इस्तेमाल भी करते हैं, तारीफ़ भी करते हैं, लेकिन एक बात मैंने महसूस की कि आप लोगों को कुछ इस बारे में बताया जाए कि दवा को इस्तेमाल कैसे करना है। मैं कोशिश करूँगा कि मैं अच्छी तरह से बात आपके सामने रख दूँ ताकि आपको भी समझ आ जाए और आप इसको दवाई को अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सकें। ये नहीं होता कि आपने एक दवा इस्तेमाल की, यानी फर्ज कर लें कि आपने बलगम की दवा इस्तेमाल की, आपको बलगम आ रहा था तो उसके लिए आपने दवा इस्तेमाल की, और क्या वही एक दवा इस्तेमाल करनी थी आपने, या इसका कुछ तरीक़ेकार है। इसको समझने के लिए हम निज़ाम इंहज़ाम को देखते हैं कि निज़ाम इंहज़ाम जो है वो किस तरह से काम करता है। देखिए, सबसे पहले जब हम कोई चीज़ खाते हैं तो वो मुंह में इसको चबाया जाता है, उसके बाद फिर वो मैदे में जाती है। मैदा अगर पावरफुल होगा, ताकतवर होगा तो इसको जल्दी हज़म कर देगा, उसको हज़म होने के काबिल बना देगा, और फिर वो रूह के शरिया में चली जाएगी, वहाँ से जज़ब होगी, उसे फिरते फिरते पूरे आंतों में से गुजरते हुए वो खारिज हो जाएगी। इस दौरान जितने भी वो आमाल हैं जो इस जो इसमें काम करते हैं, यानी जिगर का निज़ाम जो है वो काम करता है, मैदे का निज़ाम करता है, दौरान खून काम करता है, सारे जो काम करते हैं उन सब का ख्याल रखना पड़ेगा। मिसाल के तौर पर मैंने एक नुस्खा दिया था दमे के लिए, बहुत बेहतरीन नुस्खा है और वो इंतहाई अहम है, इंतहाई कारआमद है। अगर आपने वो नुस्खा नहीं बनाया, उसे इस्तेमाल नहीं किया या दोस्तों को नहीं बताया तो उस पर गौर कर लीजिए, वो एक बेहतरीन नुस्खा है। लेकिन एक दोस्त ने मुझे लिखा कि मुझे दमे की तकलीफ बहुत पुरानी थी, मैंने वो नुस्खा इस्तेमाल किया, बलगम तो कंट्रोल है लेकिन मैदे की वजह से मुझे इनहेलर अभी भी इस्तेमाल करना पड़ता है। जब ये मैंने उसका कमेंट्स पढ़ा तो मैंने सोचा कि मैं आप सब लोगों को असूल दवा इस्तेमाल करने के असूल बता दूं। देखिए दोस्तों, बात ये है, अगर आप एक दवा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको ये देखना होगा कि आपका मैदा ठीक है, आपका जिगर ठीक है, आपकी आंतों की हरकत ठीक है, आपका खून तो गाढ़ा नहीं हो चुका। इन सब बातों को आपने ज़ेरे नज़र रखना है। और इसके साथ आपने, अगर आप फर्ज कर लें कि आप यही दमे की दवाई इस्तेमाल कर रहे हैं और आपका मैदा गैस कर रहा है तो उसके लिए आपको मैदे की दवाई साथ इस्तेमाल करना पड़ेगी। अगर आपका जिगर जो है वो सही काम नहीं कर रहा तो आपको जिगर की दवा साथ इस्तेमाल करनी पड़ेगी। इसी तरह से अगर आपको कब्ज़ है, कब्ज़ जो है वो आंतों का फेल जो है वो दुरुस्त नहीं है तो आप उसके लिए भी साथ दवाई इस्तेमाल करना पड़ेगी। यानी ये नहीं होगा कि ये जिस्म जो एक पेचीदा निज़ाम का हामिल है, इसे मुख्तलिफ निज़ामात काम करते हैं और हर निज़ाम अपने तौर पर मुकम्मल है, हम उन सब का ख्याल रखना पड़ेगा। तो फिर जाकर कहीं जो है वो दवा अपना पूरा असर दिखाएगी। यानी अगर दवा आपने इस्तेमाल कर ली, आपका मैदा ठीक नहीं था, ना वो दवा हजम होगी, ना उसका वो ज़ाहिर असर होगा और आप कहेंगे दवा ने वो पूरा काम नहीं किया। अगर वही दवा आप मैदे के लिए साथ दवा इस्तेमाल करें और साथ वो दवा इस्तेमाल करें, जिगर का अगर मसला है उसके लिए दवा साथ इस्तेमाल करें और दवा इस्तेमाल करें तो वो भरपूर तरीके से अपना असर देगी और मुकम्मल काम करेगी और आपको किसी किस्म की शिकायत नहीं होगी। यानी मैं बार बार ये आपके सामने बात रख रहा हूँ कि आपने जिस्म के तमाम निज़ामों को देखना है, खून के सिस्टम को देखना है, हाजमे के सिस्टम को देखना है, जिगर के सिस्टम को देखना है, तिली के सिस्टम को देखना है। इन सब को पेश नज़र रखते हुए, इन पर गौर करते हुए, इनको साथ बनाकर हर एक के लिए उसकी इमदाद के लिए आप साथ दवा इस्तेमाल करेंगे तो इन दवा पूरा काम दिखाएगी। ये नहीं हो सकता कि आप मैदे का ख्याल ना करें और दवा साथ इस्तेमाल कर रहे हैं और फिर कहें वो दवा पूरा काम नहीं कर रही। और इसी तरह से आप मैदे के लिए दवा इस्तेमाल कर रहे हैं और दूसरे जो निज़ामात हैं उनके लिए दवा इस्तेमाल ना करें तो वो पूरा काम नहीं करेगी।
یعنی آپ نے اس جسم کو ایز اے ہول لینا ہے، پورے کے پورے جسم کو دوا استعمال کرنے سے پہلے پورے کے پورے جسم کو زیر نظر رکھنا ہے، اس پر غور و فکر کرنا ہے اور یہ تلاش کرنا ہے کہ ہمیں کس کس چیز کی دوا استعمال کرنا پڑے گی۔ یہی فرق ہے عام آدمی کی دوا کے استعمال کرنے میں اور ایک حکیم کے دوا استعمال کرانے میں۔ آپ اگر سوچتے ہوں گے کہ یہ حکیم صاحب یا ڈاکٹر حضرات اتنی دوائیاں کیوں لکھ دیتے ہیں، ڈاکٹروں کا تو مجھے پتا نہیں ہے وہ کیا کرتے ہیں، لیکن حکمہ حضرات کے بارے میں کہہ سکتا ہوں کہ وہ ان کے پیش نظر یہ ہوتا ہے کہ اس کا معدہ بھی ٹھیک ہو، وہ دوائی کو ہضم کرے، جو ساتھ علامتیں ہیں، اگر جگر کا مسئلہ ہے تو وہ جگر کے لیے اس کے ساتھ میں دوائی ڈالے گا، اور اگر کوئی اور اس کا مسئلہ ہے، کوئی ایسی تکلیف ہے جو اس کے ساتھ چل رہی تھی، اس کا بھی وہ علاج کرے گا۔ یعنی آپ جب کہتے ہیں، فرض کیجئے آپ غدی عضلاتی کہتے ہیں یا عضلاتی غدی کہتے ہیں، تو اس میں دو کیفیتیں ہوتی ہیں، یعنی کبھی بھی کوئی ایک چیز یعنی عضلاتی کیفیت اکیلی نہیں ہوتی، اس کے ساتھ یا عضلاتی اعصابی ہوگی یا عضلاتی غدی ہوگی، دو کیفیتیں ملی ہوئی ہوں گی، آپ نے ان کا خیال رکھنا ہے۔ اس کے ساتھ یعنی دوا کی خاصیت کا مزاج کا خیال رکھنا ہے، اس کے ساتھ جسم کا خیال رکھنا ہے کہ اس میں کیا کمیاں ہیں، کیا کیا اس میں زیادتی ہے، اس کمی زیادتی کو بھی ساتھ آپ نے ذہن میں رکھ کر اور دوا کو کمبائن کر کے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ یعنی اگر آپ یہ کہیں کہ سنگل ریمیڈی استعمال کرنا ان بزرگوں کا کام تھا جو اپنے علم میں پختہ تھے، بہت اچھی طریقے سے ان کو جانتے تھے کہ اس کے اثرات کیا ہے، وہ تو استعمال کر سکتے تھے، سنگل ریمیڈی استعمال کر سکتے تھے، لیکن ہم جیسے لوگ جو اس چیز کو نہیں جانتے کہ اس کے پورے خواص کیا ہیں، ہم تو تھوڑے تھوڑے سے جانتے ہیں اور انہیں سے کام لیتے ہیں، تو اس کے لیے ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ جسم کی کیفیت کیا ہے، یعنی جسم کا مزاج کیا ہے، دوا کا مزاج کیا ہے، اور اس کے ساتھ کون کون سی خرابی جسم میں موجود ہے، ان سب کو پیش نظر رکھتے ہوئے ہمیں مرکب طریقے سے کچھ دوائی ملا کر استعمال کرنا پڑے گی، تو پھر ہمیں حسب منشا رزلٹ ملیں گے۔ مختصر طور پر بات یہ ہوئی کہ آپ جب کوئی بھی دوا استعمال کریں گے تو آپ نے اس مریض کا یا آپ استعمال کر رہے ہیں تو اپنے آپ کا دیکھ لیں گے معدے کی کیفیت کیا ہے، معدہ دوا کو ہضم کر رہا ہے، اس میں کیا کمزوری ہے، جگر کی کیا کمزوری ہے، اور کون سا مسئلہ ہے، کس مسئلے کے لیے میں دوا دے رہا ہوں، اور اس کے ساتھ ملے ہوئے مسائل کیا ہے، ان سب کو سامنے رکھتے ہوئے تو آپ دوا استعمال کریں گے، اور سنگل دوا استعمال نہیں کریں گے بلکہ آپ اس کے ساتھ معاون ادویہ بھی استعمال کریں گے، تو آپ کو حسب منشا رزلٹ ملیں گے۔ میں نے چاہا تھا کہ میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ دوں، کیونکہ جب آپ ایک نسخہ دیکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، تو اس کو بنا کر اسے استعمال کرتے ہیں اور باقی وہ سب تمام باتیں بھول جاتے ہیں جو کہ پیش رکھنی چاہیے تھی۔ اس لیے میں نے یہ باتیں آپ کے سامنے رکھ دی ہیں، اور انشاءاللہ اگر آپ ان باتوں کو اپنے پیش نظر رکھیں گے تو انشاءاللہ تعالی ہر دعا مکمل کام کرے گی اور آپ کو مکمل صحت دے گی۔ معزز ناظرین سامعین، اللہ تعالی ہم سب پر رحمتوں کی بارش کرے، ہمیں سچ بولنے، سچ سننے اور سچ پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔